अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। प्यारे व्यूअर्स, मैं हूं मलिक फयाज अहमद वार्ड एडवोकेट हाई कोर्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप तमाम दोस्त सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम दोस्तों को सेहत के साथ लंबी जिंदगी अता फरमाए। आज का मेरा टॉपिक है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब इलेक्शन के हवाले से जो समाअत हो रही है, तो उसके बारे में मैं आपको आज की समाअत के हवाले से आगाही देना चाहता हूँ। तो इंतखाबी फंड्स फराहम ना किए गए तो शदीद संगीन नतायज सामने आ सकते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल, उन्होंने फरमाया कि अगर पाकिस्तान में मुल्क भर में सूबाई व कौमी व सूबाई असम्बली के इंतखाबात एक साथ कराने की दरख्वास्त पर समाअत जारी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस इजाज उल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा है। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान कमरे अदालत में मौजूद हैं। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वजारत दिफा की रिपोर्ट में अजीब सी इस्तदा की गई है। वजारत दिफा एक साथ इलेक्शन कराने की इस्तदा कर सकती है। वजारत दिफा की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन वजारत दिफा की दरख्वास्त फैसले वापस लेने की बुनियाद नहीं। इलेक्शन कमीशन ने पहले कहा वसाइल दें, इलेक्शन करवाएंगे। अब इलेक्शन कमीशन कहता है कि मुल्क में अनार्की फैल जाएगी। इलेक्शन कमीशन पूरा मुकदमा दोबारा खोलना चाहता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि टीवी पर सुना है वज़रा ये भी कहते हैं कि अक्टूबर में भी इलेक्शन शायद ना हो। कुरानी आयात से समाअत का आगाज हुआ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने कुरानी आयात से समाअत का आगाज किया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि पार्लियामेंट के वजीर आजम पर अदम एतमाद के भी नतायज होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से फंड्स की फरहमी से मुतल्लिक दोबारा जवाब तलब कर लिया। इंतखाबी फंड्स फराहम ना किए गए तो संगीन नतायज आ सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने फरमाया कि अगर फंड्स फराहम नहीं करती गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान तो उसके शदीद संगीन नतायज सामने आ सकते हैं। तो देखते हैं कि क्या आप अल्लाह ताला उनको हिम्मत दे, संगीन नतायज हुकूमत अपने अख्तियारात को इस्तेमाल करके उसके नतायज जो है ना खैर खूबी से अल्लाह ताला करम करे, सही नतायज आए। अटॉर्नी जनरल रोस्टम पर तलब। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान को रोस्टम पर तलब कर लिया। मौला हमें हिम्मत दे के सही फैसले करें। चीफ जस्टिस ने कहा कि मौला हमें हिम्मत दे के सही फैसले करें और हमें नेक लोगों में शामिल करें, और जब हम चले जाएं तो हमें अच्छे अल्फाज में याद किया जाए। मामला बहुत लंबा होता जा रहा है। हुकूमत ने अपना एग्जीक्यूटिव काम पार्लियामान को दिया है या नहीं, इसका हमें नहीं है। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को हिदायत की कि वजारत खजाना की रिपोर्ट पढ़ें। जस्टिस मुनीब ने इस्तफसार किया कि क्या कभी सप्लीमेंट्री ग्रांट की मंजूरी लेने में हुकूमत को शिकस्त हुई। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि 2013 में कटौती की तहरीकें मंजूर हो चुकी हैं। मौजूदा केस में ग्रांट जारी करने से पहले मंजूरी लेने के लिए वक्त था। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा वजारत खजाना की टीम ने बारहा बताया कि सप्लीमेंट्री ग्रांट की मंजूरी बाद में ली जाती है। वजारत खजाना ने आइन के आर्टिकल 84 का हवाला दिया था। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि कौमी असम्बली फंड्स के मामले में करारदाद मंजूर कर चुकी थी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस्तफसार किया कि क्या आपका केस ये है कि हुकूमत जिम्मेदारियों की अदायगी में संजीदा है, लेकिन पार्लियामेंट ने मना कर दिया। वजीर आजम को इंतखाबात के लिए फंड्स की मंजूरी के लिए पार्लियामेंट की अक्सरियत को एतमाद में लेना था। वजीर आजम मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं।
چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ امید کرتے ہیں کہ حکومت آئینی عمل کے لیے فنڈز کی فراہمی پر مثبت جواب دے گی۔ سیکیورٹی صورتحال سے متعلق ہمیں بتایا گیا ہے الیکشن کمیشن کو کیوں لگتا ہے کہ ماضی سے اب صورتحال بہت خراب ہے۔ ماضی میں دہشت گردی کے دوران بھی الیکشن ہوا، محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے سال بھی انتخابات ہوئے۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے چیف صاحب نے، اتنا بڑا سانحہ ہوا بے نظیر بھٹو صاحبہ جو اس دنیا سے چلی گئی اس دہشت گردی کے حالات تھے، ملک میں اتنے حالات خراب ہو چکے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی پورے پاکستان میں انتخابات ہوئے۔ چیف جسٹس منیب اختر نے کہا کہ وزیر اعظم کے پاس اسمبلی میں اکثریت ہونا لازمی ہے، اٹارنی جنرل صاحب سمجھنے کی کوشش کریں، معاملہ بہت سنجیدہ ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آپ ہمارا نقطہ نظر سمجھ چکے ہیں، اس سے پہلے انتظامی امور قومی اسمبلی قیامہ کمیٹی کو بھجوائے گی۔ کوئی مثال نہیں ملتی، انتخابی اخراجات ضروری نوعیت کے ہیں، غیر اہم نہیں، حکومت کا گرانٹ مسترد ہونے کا خدشہ اسمبلی کے وجود کے خلاف ہے۔ کون گارنٹی دے گا کہ 8 اکتوبر کو حالات پرامن ہوں گے؟ وزارت دفاع کا جواب تسلی بخش نہیں ہے۔ ایک ساتھ انتخابات کی 3 درخواستیں اس سے قبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے وزارت دفاع کی ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات کرانے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ ایک ساتھ الیکشن کرانے کی ایک درخواست شہری محمد عارف نے، جبکہ دوسری سردار کاشف خان نے دائر کی۔ سردار کاشف خان کی عینی درخواست ایڈوکیٹ شاہ خاور کی وساطت سے دائر کی گئی۔ درخواستوں کو رجسٹریشن نمبر الاٹ سپریم کورٹ میں انتخابات ایک ساتھ کرانے کی درخواست پر سماعت کے معاملے پر وزارت دفاع کی متفرق درخواست کو رجسٹریشن نمبر الاٹ کر دیا گیا۔ وزارت دفاع کی درخواست کو نمبر 2773 الاٹ کیا گیا ہے۔ رولز کے مطابق درخواست پر سماعت سے قبل رجسٹریشن نمبر الاٹ کرنا لازمی ہے۔ ایک ساتھ انتخابات کے لیے دائر سردار کاشف خان کی عینی درخواست کو 9/2023 نمبر الاٹ کر دیا گیا ہے۔ یہ تھے آج کی سماعت جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں پنجاب الیکشن کے حوالے سے کی گئی۔ تو میں نے پوری کوشش کی کہ آپ تمام دوستوں تک صحیح خبر پہنچاؤں جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایز ایٹ جو پیش کی گئی، جو سماعت کی گئی، اس کو ایز ایٹ میں نے آپ کو یہ خبر پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کا حامی ناصر ہو۔ آج بس اتنا ہی، کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی خبر کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ملک پاکستان کی خیر کرے۔ اللہ حافظ۔